अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मेरे हाथ में ये एक प्लेट जो है, ये आपकी आंतों के लिए तोहफा है। आज मैं 3 ऐसे फलों के बारे में बताने जा रहा हूं, जो अगर आप खाएंगे और सही तरीके से खाएंगे तो आपकी आंतें खुश रहेंगी, पेट साफ रहेगा, कब्ज गैस से बचे रहेंगे। आपके जो आंतों के अच्छे बैक्टीरिया हैं, जिनको गट माइक्रोबायोम कहते हैं, वो खुश रहेंगे। आज मैं बताने जा रहा हूं कि ये कौन से 3 फल हैं और इन 3 फलों को खाने का तरीका क्या है, क्योंकि तरीका दुरुस्त तरीके से खाना जो है वो ज्यादा अहम है। दोस्तों, अक्सर लोग हम में से कब्ज और गैस की मसाइल का शिकार रहते हैं और वो कहते हैं कि हमें सिरप के बगैर पेट साफ नहीं होता, पखाना टूट टूट के आता है, या फिर गैस बहुत रहती है, जो कि आंतों की बीमारी की, आंतों की सोजिश की अलामत होती है। या फिर ये इस चीज की अलामत होती है कि आपकी आंतों की कारकर्दगी कम हो गई है। लेकिन अल्लाह ताला ने कोई ऐसी बीमारी नहीं उतारी जो कि ग़िज़ा से ठीक ना होती हो। लेकिन हम लोगों की, आप कह सकते हैं कि ये यकीन की कमजोरी है कि हम दवाइयों की तरफ पहले भागते हैं। दवाइयों की तरफ पहले भागने से ज्यादा बेहतर है कि पहले आप खुराक से इलाज करना सीखें। आज इन्हीं 3 ताकतवर फलों के बारे में बात होगी और इनको खाने के सही तरीके के बारे में बात होगी, और आखिर में मैं आपको कुछ वो आदतें भी बताऊंगा जो पेट को साफ करने के लिए इन फलों से भी ज्यादा जरूरी है। इसलिए इस वीडियो के आखिर तक जरूर देखें और इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। नंबर 1, पहला फल, अगर मुझे कोई एक मरीज आके कहे कि डॉक्टर साहब कोई एक फल बता दें जो मेरी आंतों की सेहत के लिए बहुत शानदार है और बहुत मुफीद है, तो मैं कहूंगा नाशपाती, जिसको अंग्रेजी में पियर भी कहा जाता है। नाशपाती जो है ये सेब की फैमिली में से है, ये सेब की एक किस्म है। आ, नाशपाती इस कदर पावरफुल फ्रूट है, इतना ताकतवर फल है आपकी आंतों के लिए कि इसका बताना, इसका शुमार करना मुमकिन नहीं है। उसके पीछे 2 वजह हैं। तो इसमें फाइबर की बहुतात है, फाइबर बहुत ज्यादा है। और फाइबर भी कौन सा है? फाइबर है जिसका नाम है पेक्टिन। पेक्टिन वो फाइबर है जो आपकी आंतों के अच्छे बैक्टीरिया को ग़िज़ा फराहम करता है। जब आप नाशपाती खाते हैं तो ये नाशपाती आपके जिस्म में फाइबर प्रोवाइड करती है, जिसको आपकी आंतों के अच्छे बैक्टीरिया शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स में तोड़ते हैं। इन शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स को, ये कंपाउंड है, समझ लें कीमियाई मादा है, जिसको हम ब्यूटायरेट भी कहते हैं। ब्यूटायरेट जो है ये आपकी आंतों की जो अंदरूनी झिल्ली है उसमें सोजिश को कम करता है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी आंतों की सोजिश कुदरती तौर पे कम हो, तो जिस मौसम में नाशपाती मौजूद है उसका भरपूर फायदा उठाएं और नाशपाती को अपनी ग़िज़ा में जरूर शामिल करें। मैं ये कहता हूं कि आपको 2 नाशपातियां जरूर इस्तेमाल करनी चाहिए। दूसरे नंबर पे नाशपाती खाने का दोस्तों फायदा ये है कि नाशपाती के अंदर पानी की बहुतात है, पानी बहुत ज्यादा होता है, जिसकी वजह से आपकी आंतों की ड्राइनेस भी कम होती है, डिहाइड्रेशन कम होती है, आपकी पानी की तादाद जिस्म में ठीक रहती है, जिस्म की खुश्की दूर होती है, आंतों की खुश्की दूर होती है, आपकी आंतों में फाइबर आता है, पखाना सख्त नहीं होता, पखाना जो है वो नरम आता है और टूट टूट के नहीं आता, एक दफा में पेट मुकम्मल साफ होता है। अब बात रह गई कि आपने इस नाशपाती को खाना कैसे है। देखिए, नाशपाती जो है ना, ये आपने जब भी खानी है तो आपने नाशपाती को छिलके समेत खाना है। छिलके समेत खाएंगे तो आपको ज्यादा पेक्टिन फाइबर मिलेगा, जो आपकी आंतों को ज्यादा अच्छी तरह से साफ करेगा और आपको ज्यादा फायदा होगा नाशपाती खाने का। मीडियम साइज की 2 नाशपातियां दिन में काफी हैं, ये आपकी आंतों की सफाई बहुत अच्छे तरीके से कर सकती हैं। दोस्तों, दूसरे नंबर पे जो बहुत ही ताकतवर फ्रूट है और फल है, वो है अमरूद। ये अमरूद जो है, ये आपकी आंतों का सबसे अच्छा दोस्त है, आपकी सेहत का सबसे अच्छा खिलाड़ी है। अच्छा, अब ये अमरूद जो है ये क्या करता है? देखिए, अमरूद के अंदर सबसे बड़ी बात तो ये है कि विटामिन सी बहुत अच्छा होता है। अब आप कहेंगे विटामिन सी का आंतों से क्या ताल्लुक है? तो बहुत गहरा ताल्लुक है। आंतों के अंदर चूंकि मुख्तलिफ इकसाम के बैक्टीरिया रहते हैं और हमने जो कुछ भी खाना है वो हमारी आंतों में पहुंच रहा है, जिसकी वजह से कभी कभार कुछ ऐसे बैक्टीरियाज भी चले जाते हैं जो कि आपकी सेहत के लिए अच्छे नहीं होते। जब आप अमरूद का इस्तेमाल रेगुलरली करते हैं तो विटामिन सी आपके जिस्म के मुदाफती निज़ाम को बहुत मजबूत कर देता है। यानी अब आप ऐसे समझ लें कि अगर आप चाहते हैं कि आपके जिस्म की फौज मजबूत रहे, जो बैक्टीरिया के खिलाफ, बीमारियों के खिलाफ लड़े, तो अमरूद का इस्तेमाल लाजमी है। दोस्तों, अमरूद जब आपने खाना है तो विटामिन सी आपको मिलना है, जिससे आपकी एक तो सोजिश कम होगी, आंतों के अंदर जो सोजिश वक्त के साथ साथ होती है जिसकी वजह से पेट में फारा रहता है, गैस रहती है, वो कम होगी। विटामिन सी की वजह से मुदाफत अच्छी हुई। और तीसरे नंबर पे
اس کے اندر بھی فائبر کی بہت اچھی کوالٹی موجود ہے، اور یہ وہی فائبر ہے جس کو ہم کہتے ہیں پری بائیوٹک۔ پری بائیوٹک کیا ہوتا ہے؟ پری بائیوٹک اچھے بیکٹیریا کی غذا ہوتی ہے۔ دیکھیں اچھے بیکٹیریا، آپ نے اگر دہی استعمال کرتے ہیں تو آپ کو اچھے بیکٹیریا مل گئے، جو میں بار بار کہتا ہوں، لیکٹوبیسیلس ہے، بفیڈوبیسیلس ہے، وہ آپ کو مل گئے، لیکن اب ان کو کچھ کھلانا بھی تو آپ نے ہے، تو اس کی جو غذا ہے وہ پری بائیوٹک کہلاتی ہے، اور پری بائیوٹک آپ کو ملتا ہے اس طرح کے قدرتی فوڈ میں جس میں فائبر بہت اچھا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ بھی امرود کا استعمال کرتے ہیں تو دوستو آپ اپنے اچھے بیکٹیریا کو غذا فراہم کر رہے ہیں، اور وہ زندہ رہیں گے، گرو کریں گے، اور آپ کی آنتوں کو ہیلدی رکھیں گے۔ پخانے کی ساخت اچھی ہوگی، آپ کے پخانہ ٹوٹ ٹوٹ کے نہیں آئے گا، ایک بار میں پیٹ صاف ہوگا۔ اسی لیے جب بھی امرود کا سیزن آئے تو دوستو امرود کو لازمی آپ نے اپنی غذا کا حصہ بنانا ہے۔ اچھا، اب امرود کو کیسے استعمال کرنا ہے؟ دیکھیں امرود کو استعمال کرنے کا زیادہ اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اس کو چبا چبا کے استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ چبا چبا کے امرود کو استعمال کریں گے تو دوستو آپ کا جو فائبر ہے وہ زیادہ اچھی طریقے سے آپ کی آنتوں کو سٹیمولیٹ کرے گا، آنتوں کی حرکت جس کو پیرسٹالسس کہتے ہیں وہ زیادہ بہتر ہوگی۔ تو آپ نے چبا چبا کے امرود کو استعمال کرنا ہے، اس سے آپ کا پیٹ زیادہ بہتر طریقے سے صاف ہوگا۔ اب تیسرا جو فروٹ ہے جو کہ بہت شاندار ہے، اس کو کہتے ہیں آنتوں کا جھاڑو، آڑو آنتوں کا جھاڑو۔ یہ چھوٹے سائز کے 2 یا 3 آڑو آپ آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، اور یہ شوگر فرینڈلی بھی ہے۔ آڑو کی اچھی بات یہ ہے کہ اس میں کیلوریز کم ہوتی ہیں، تو یہ موٹاپا بھی نہیں کرتا، یہ شوگر کو بھی نقصان نہیں پہنچاتا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا پیٹ صاف رہے تو آپ کو 2 سے 3 آڑو لازمی استعمال کرنے چاہیے۔ دوستو آڑو کے اندر اس کے علاوہ پولی فینولز بھی ہوتے ہیں، اس کے اندر اینٹی آکسیڈنٹس بھی ہوتے ہیں، فائبر تو ہوتا ہی ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ آپ کے جسم پہ جو بڑھاپے کے اثرات ہیں اس کو بھی کم کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اچھا، اس میں ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے آڑو جو ہے یہ پورے فروٹ کے طور پہ کھانا ہے۔ اکثر لوگ آڑو کا جوس بنا لیتے ہیں، دیکھیں جوس جب آپ بنائیں گے نا تو آپ کو مکمل فائدہ نہیں ملے گا۔ آپ نے آڑو کو پورے اس کے چھلکے سمیت، پورے فائبر سمیت ایز اے ہول فروٹ کے طور پہ کھائیں، اس سے آپ کو فائدہ زیادہ ملے گا، اور یہی اصول تمام پھلوں کے بارے میں۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا ہم فلانے فروٹ کا جوس استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جوس اتنی اچھی چیز نہیں ہے، کیونکہ آپ نے فائبر تو نکال دیا، تو اس کی بجائے پورا پھل استعمال کریں گے تو آپ کو پھل کی مکمل غذائیت مل سکے گی۔ دوستو یہ تو تھے 3 زبردست پھل جو آپ کی آنتوں کی صحت کے لیے بہت اچھے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک بات یاد رکھیں کہ میڈیکل ریسرچ یہ کہتی ہے کہ وہ لوگ جو کہ ہفتے میں یعنی 7 دنوں کے اندر 30 مختلف قسم کے پھل یا سبزیاں استعمال کرتے ہیں، ان کی آنتوں کی صحت زیادہ اچھی رہتی ہے، ان میں آنتوں کے کینسر ہونے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں، آنتوں کی سوزش ہونے کی چانسز بہت کم ہوتے ہیں۔ تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے ہر قسم کے پھل اور سبزیاں استعمال کرنی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رنگ برنگے پھل اور سبزیاں رکھی ہیں۔ میں بار بار ایک بات کرتا ہوں کہ کبھی بھی غذائیت کسی ایک پھل میں یا فروٹ میں نہیں ہوتی، آپ نے سب چیزوں کو تھوڑی تھوڑی مقدار میں اپنی پلیٹ میں سجانا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے تحفے ہیں آپ کے لیے۔ دیکھیں آپ یہ سمجھیں کہ ہماری آنتیں ایک باغ ہیں، گارڈن ہے، اس کے اندر مختلف قسم کے پھول ہیں یعنی بیکٹیریا ہیں، تو اب ان بیکٹیریا کو مختلف قسم کی غذا چاہیے۔ تو جب آپ اس طرح کی غذا استعمال کریں گے جو مختلف قسم کی ہوگی، جس میں مختلف فائبر ہوں گے، جس میں مختلف منرلز ہوں گے، وٹامنز ہوں گے، تو آپ کی آنتیں زیادہ ہیلدی رہیں گی۔ تو دوستو آپ نے پھل اور سبزیاں تمام استعمال کرنی ہے جو موسم میں آئے ہوں۔ جامن آیا ہوا ہے، اگر آم آیا ہوا ہے آم استعمال کریں، گرما ہے، خربوزہ ہے، انگور ہیں۔ پھر اس کے علاوہ سبزیوں میں دیکھیں سلاد میں آپ کی تمام سبزیاں شامل ہونی چاہیے، شملہ مرچ بھی ہو، اندر چکندر بھی شامل ہو، کھیرا بھی ہو، اندر بند گوبھی بھی شامل ہو، یعنی کہ آپ کی رنگ برنگی اور ورائٹی ہونی چاہیے سبزیوں اور آپ کے پھلوں کی چوائس میں۔ دوستو اس کے علاوہ صرف پھلوں سے بات نہیں بنے گی، آپ نے کچھ عادتوں کو بھی ٹھیک کرنا ہے۔ عادتیں وہ کیا ہیں؟ سب سے پہلے تو میں ہمیشہ کہتا ہوں دہی آنتوں کا سب سے اچھا دوست ہے۔ روزانہ آپ نے دہی کا استعمال لازمی کرنا ہے، اور اگر ممکن ہے تو دہی کے اندر 10 دانے کلونجی کے ڈال لیں، بہت زبردست کمبینیشن بن جائے گا آنتوں کی سوزش کو کم کرنے کے لیے، آنتوں کی سوزش کو ریورس کرنے کے لیے بہت اچھا کمبینیشن ہے۔ نمبر 2، کوشش کریں کہ روزانہ 30 سے 40 منٹ کی واک ضرور کریں۔ واک آپ کی آنتوں کی حرکت کو اچھا رکھتی ہے، پیرسٹالسس کو اچھا رکھتی ہے، پیٹ صاف ہوتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ آپ نے 6 سے 8 گھنٹے کی نیند ضرور لینی ہے، نیند ضرور اپنی پوری کریں۔ جن لوگوں کی نیند اچھی نہیں ہوتی ان کا پیٹ صاف نہیں ہو سکتا۔ چوتھے نمبر پہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ چائے اور کافی
इनका इस्तेमाल बिल्कुल कम से कम रखें। एक दफा नाश्ते के बाद, नाश्ते के 1 घंटे के बाद आप चाय या कॉफी का इस्तेमाल कर सकते हैं, दिन में सिर्फ एक मरतबा। वो भी मेरा मशवरा ये होता है कि अगर ये सिर्फ आप जो अपने मुंह का चस्का है या जुबान का जायका है, इसको अगर कम कर लें और उसकी बजाय सौंफ के कहवे पे आ जाएं, तो आप सोच नहीं सकते कि आपका पूरा जिस्म किस तरह तब्दील होना शुरू हो जाएगा। और 5वें नंबर पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जो मैं हमेशा कहता हूँ, अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक मजबूत रखें। अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक मजबूत रखें मतलब इबादत किया करें, कोर्टिसोल कम होगा। इबादत ज्यादा करें, अल्लाह ताला को हमेशा याद रखें और अल्लाह ताला की मखलूक के साथ कोशिश करें कि जहां अच्छा कर सकते हैं अच्छा किया करें। और उसकी आपको बदले की उम्मीद लोगों से नहीं रखनी चाहिए कि लोग क्या कह रहे हैं। लोग तो बहुत कुछ कहेंगे, लोगों की तो फिक्र बिल्कुल ना किया करें। कुछ मामलात आपके और अल्लाह ताला के दरमियान होने चाहिए। अगर ये चीजें करेंगे आप, तो आप देखेंगे कि कितनी बेहतर हो रही है आपकी सेहत दिनों में। दोस्तों, अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखें, क्योंकि सेहत की नेमत का हमें एहसास नहीं होता, लेकिन हर सांस के साथ अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि हम बहुत सारी बड़ी बीमारियों से बचे हुए हैं। ये अल्लाह ताला का हम पे बहुत बड़ा एहसान है। अपनी दुआ में याद रखें, अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।